वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का टेलीफोनिक राब्ता, मशरिक़ वस्ता की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म ने कहा, पाकिस्तान मशरिक़ वस्ता में क़याम अमन के लिए तामीरी किरदार अदा करता रहेगा। वज़ीर आज़म ने सदर ट्रंप की बाहिम्मत और फैसला कुन क़यादत को सराहा। कहा, अमरीकी सदर के किरदार से ईरान और इसराइल के दरमियान जंग बंदी हुई। वज़ीर आज़म ने पाक भारत जंग बंदी में अमरीका के कलीदी किरदार पर मार्को रूबियो का भी शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म और मार्को रूबियो का ताल्लुकात को मजबूत बनाने और तिजारत बढ़ाने के लिए मिलकर काम जारी रखने पर इत्तफाक। मार्को रूबियो ने कहा, अमरीका खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करना चाहता है। गजा जंग 2 हफ्तों में खत्म हो रही है। इस्राएली मीडिया का दावा, अमरीकी सदर और इस्राएली वज़ीर आज़म गजा जंग खत्म करने पर मुत्तफ़िक। डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू के दरमियान ईरान पर अमरीकी हमले के बाद टेलीफोनिक राब्ता हुआ। दोनों रहनुमा गजा जंग फौरी बंद करने पर मुत्तफ़िक हुए। जंग बंदी का बाकायदा ऐलान आइंदा 2 हफ्ते में मुतवक्के। ज़राए के मुताबिक यरगमालियों को रिहा और हमास की क़यादत को गजा बदर किया जाएगा। जो फ़लस्तीनी गजा को छोड़ना चाहेंगे उनको दूसरी रियासत पहुँचाया जाएगा। अरब रियासतें हमास की जगह गजा पर मुश्तरका तौर पर हुकूमत करेंगी। मुत्तहिदा अरब अमारात और मिस्र गजा की पट्टी का मुश्तरका इंतजाम संभालेंगे। सऊदी अरब और शाम इसराइल के साथ सिफारती ताल्लुकात कायम करेंगे। दीगर अरब और मुस्लिम ममालिक भी इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम करेंगे। खुफिया फ़ोन कॉल में अमरीकी वज़ीर ख़ारजा और इसराइली वज़ीर स्ट्रेटेजिक उमूर शामिल थे। नेतन्याहू का कहना है, ये फतह अमन मुआहदों को ड्रामाई अंदाज में वसअत देगी। ये गमालियों की रिहाई और हमास की शिकस्त के लिए बड़ा मौका है, ज़ाया नहीं करेंगे। गजा में इसराइली फौज की जानिब से खून की होली खेलने का सिलसिला जारी। इसराइली फौज की इमदाद के मुतलाशी फलस्तीनियों पर फायरिंग और गोलाबारी। ताज़ा हमलों में मजीद 51 फलस्तीनी शहीद, मुतादिद जख्मी हो गए। 24 घंटों में मजीद 103 फलस्तीनी शहीद और 219 जख्मी हुए। 4 हफ्तों में इमदाद के मुंतज़िर 549 फलस्तीनी शहीद, 4000 से जायद जख्मी हुए। नसीरात में स्कूल पर इसराइली बमबारी, 9 अफराद शहीद। शोहदा की मजमूई तादाद 56,259 हो गई। 1,32,458 अफराद जख्मी हो चुके। मकबूजा मगरबी किनारे में इसराइली छापे, 20 से जायद फलस्तीनियों को गिरफ्तार कर लिया गया। ईरान इसराइल जंगबंदी खुशाइंद है। ईरानी कौम ने बड़ी जुर्रत और बहादुरी का मुजाहिरा किया। तेहरान ने अपने दिफा में इसराइल को भरपूर जवाब दिया। पाकिस्तान ने बरादर हमसाया मुल्क की मुस्तकिल हिमायत की। ईरान पाकिस्तान की सियासी अस्करी क़यादत और अवाम का खुले दिल से मशहूर है। ईरान ने सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, मेरा और फील्ड मार्शल का नाम लेकर शुक्रिया अदा किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की तारीफ की। फील्ड मार्शल की सलाहियतों के मोतरफ हैं। वज़ीर आज़म का काबीना इजलास से खिताब, कहा, कतर पर हमले की पाकिस्तान ने मजम्मत की। सऊदी वली अहद से भी टेलीफोन पर गुफ्तगू हुई। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जरूर जीतेंगे। बजट पर मेहनत की गई। नायब वज़ीर आज़म और हलीफ जमातों की बजट में काविशें काबिल सताइश हैं। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो का भी मशकूर हूँ। तमाम इत्तेहादी जमातों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। वफाक और सूबे मुहर्रमुल हराम में सिक्योरिटी के लिए भरपूर इक़दाम करें। वफाकी काबीना का इसराइल ईरान कशीदगी में कमी के लिए किरदार अदा करने पर वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को खराज तहसीन पेश। शुरका का ईरान इसराइल कशीदगी में कमी पर इत्मीनान का इजहार। ईरान के खिलाफ हमारा ऑपरेशन इंतहाई कामयाब रहा। अमरीकी ऑपरेशन के नतीजे में ईरान इसराइल जंग खत्म हुई। सदर ट्रंप ने इंतहाई पेचीदा और मुश्किल ऑपरेशन मुकम्मल कराया। ईरान की एटमी तंसीबात मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी हैं। ईरानी वजीर खारजा और IAEA ने भी तस्दीक की है, ईरानी जौहरी तंसीबात को नुकसान पहुंचा। कुछ अमरीकी न्यूज चैनल्स मन घड़त खबरें चला रहे हैं। CNN ने गुमराह कुन तफसीलात नशर की। अमरीकी फौज ने महारत के साथ इस मिशन को मुकम्मल किया। पेंटागन में अमरीकी वजीर दिफा पेट हेगसेथ की न्यूज कॉन्फ्रेंस, कहा कि सदर ट्रंप जो भी करते हैं अमरीकी मीडिया उसकी मुखालफत करता है। मीडिया एक स्कैंडल को तलाश और कामयाबियों को नजरअंदाज कर रहा है। कुछ न्यूज चैनल सदर ट्रंप को तनकीद का निशाना बना रहे हैं।
امریکی چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف نے کہا ایران نے قطر میں امریکی تنصیبات پر حملہ کیا، ہمارے دفاعی نظام نے ایرانی میزائلوں کو تباہ کیا، ایران کے بڑے حملے کو ہم نے ناکام بنایا، ایرانی حملوں کا دفاع امریکہ کی صلاحیتوں کو ثابت کرتا ہے، ہماری فوج کی کارکردگی قابل تعریف ہے۔ جنرل ڈرینکن نے میڈیا بریفنگ کے دوران ایرانی تنصیبات پر حملوں کی ویڈیوز بھی دکھائیں۔ ایران نے اسرائیل کو کچل کر رکھ دیا، صہیونی ریاست پاش ہو گئی، امریکہ جان گیا تھا وہ جنگ میں شامل نہ ہوا تو صہیونی حکومت مکمل تباہ ہو جائے گی۔ امریکہ کو اس جنگ میں کوئی کامیابی نہیں ملی، دعووں کے باوجود اسرائیل کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا۔ ایرانی عوام نے نہ کبھی سرنڈر کیا نہ کبھی کرے گی۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کی اسرائیل سے جنگ جیتنے پر قوم کو مبارکباد۔ سرکاری ٹی وی پر قوم کے نام پیغام میں کہا، ہم نے قطر میں امریکی بیس کو نشانہ بنا کر بڑا نقصان پہنچایا، کسی بھی حملے کا جواب امریکی اڈوں کو بار بار نشانہ بنا کر دیں گے۔ بھارت کو سفارتی محاذ پر ایک اور صبح کی پاکستانی موقف کی ایک اور جیت۔ چین میں شنگھائی تعاون تنظیم کے وزرائے دفاع کا اجلاس، مشترکہ اعلامیے میں پہلگام واقعے پر بھارتی جھوٹا پروپیگنڈا تسلیم کرنے سے انکار، پہلگام واقعے کا کوئی ذکر نہیں کیا گیا۔ بھارتی وفد اعلامیے میں پاکستان کی مذمت کے لیے منتیں کرتا رہا، رکن ملکوں کے وفود نے بھارتی موقف کی حمایت سے انکار کر دیا۔ بھارت کا شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس میں مشترکہ اعلامیے پر دستخط کرنے سے انکار۔ بھارتی میڈیا کے مطابق وزیر دفاع راج ناتھ نے ایس سی او کے مشترکہ اعلامیے پر دستخط سے انکار کیا۔ پاکستان کا جعفر ایکسپریس حملوں کے منصوبہ سازوں، مالی معاونین، سرپرستوں کو کٹہرے میں لانے کا مطالبہ۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے شنگھائی تعاون تنظیم کے وزرائے دفاع اجلاس میں کہا، پاکستان ہر قسم کی دہشت گردی کی شدید مذمت کرتا ہے۔ دہشت گردی پوری دنیا کے لیے مشترکہ خطرہ ہے، اسے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال نہ کیا جائے۔ کشمیر اور فلسطین جیسے درینہ تنازعات عالمی امن کے لیے خطرہ ہیں۔ خطے کی پائیدار خوشحالی کے لیے مشترکہ وژن کے حصول کے لیے پرامن مستحکم افغانستان ضروری ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی تاجکستان، ایران، قازقستان اور چین کے وزرائے دفاع سے دو طرفہ ملاقاتیں۔ خواجہ آصف کی اسرائیل کے ایران پر غیر قانونی اور بلا اشتعال حملوں کی شدید مذمت۔ قومی اسمبلی کا اجلاس، آئندہ مالی سال کا بجٹ منظور کر لیا گیا۔ فائنانس بل 2025 کثرت رائے سے منظور۔ فائنانس بل میں سیلز ٹیکس فراڈ میں ملوث افراد کی گرفتاری سے متعلق ترامیم منظور۔ سولر پینلز پر سیلز ٹیکس کی شرح 10% کر دی گئی۔ پیٹرولیم مصنوعات پر 2.5% کاربن لیوی عائد کرنے کی بھی منظوری۔ وزیر خزانہ کی سیلز ٹیکس ایکٹ کی ترمیم منظور۔ اپوزیشن کی تمام کٹوتی کی تحریک مسترد کر دی گئی۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا، بجٹ میں 64% خسارہ ہے، وسائل کی منصفانہ تقسیم نہ ہونے سے یہ گھاٹے کا بجٹ ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی قومی اسمبلی اجلاس میں شرکت۔ وزیر اعظم اپوزیشن بینچز پر گئے، بیرسٹر گوہر اور اسد کیسر سے مصافحہ کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے شیر افضل مروت کی مختصر ملاقات، وزیر اعظم نے کھڑے ہو کر مصافحہ کیا، گفتگو بھی ہوئی۔ پی ٹی آئی رکن ذوالفقار علی کی بھی وزیر اعظم سے ملاقات۔ حکومت نے ہمارے تمام مطالبات مانے، بجٹ کی حمایت کر رہے ہیں۔ تنخواہ داروں کے لیے ٹیکس میں کمی کی گئی، ہمارے کہنے پر حکومت سولر ٹیکس میں 50% کمی لائی ہے۔ پیپلز پارٹی کے اعتراض کے بعد ایف پی آر قوانین میں تبدیلی لائی گئی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، بی آئی ایس پی میں 20% اضافہ کیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی نے ہر بجٹ میں بی آئی ایس پی میں کمی کی کوشش کی، جب سے وزیر اعظم شہباز شریف آئے ہر بجٹ میں بی آئی ایس پی میں اضافہ ہوا۔ ہم وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر خزانہ کے شکر گزار ہیں۔ الحمدللہ، صرف 7 ماہ میں اپنی چھت اپنا گھر پروگرام نے پہلا بڑا سنگ میل عبور کر لیا۔
पंजाब भर के इंतहाई नादार और बेघर अफराद को 50,000 बिला सूद कर्जे फराहम कर दिए गए। अपनी छत अपना घर प्रोग्राम के तहत 5,000 घर मुकम्मल हो चुके। 41,000 घरों की तामीर जारी है। प्रोग्राम के तहत रोजाना औसतन 65 घर मुकम्मल हो रहे हैं। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का एक्स पर पैगाम, कहा अपनी छत अपना घर प्रोग्राम की कामयाबी अक़वाम आलम की तारीख में बेमिसाल है। अपनी छत अपना घर प्रोग्राम इज्तिमाई अज़्म, विजन और मेहनत का सबूत है।